آج تو میں بہت تھک گئی ہوں. کیوں تھک گئی ہو؟ ابھی سے؟ اٹھو سمیر، ریڈی ہونا ہے. اور کتنا سو گے؟ پہلے ایک پپی دے دو. فراز بھائی، سمیر کو پپی چاہیے، لے کر تو آؤ. پاگل، یہ کیا بول رہی ہو تم؟ ارے آپ نے ہی تو بولا آپ کو پپی چاہیے. میں وہ والی پپی تھوڑی بول رہا تھا. میرے پاس ان چیزوں کے لیے ٹائم نہیں ہے، سن رہے ہیں آپ؟ یار زور سے لگ گیا، ظالم کہیں کی. آؤ آج آپ کا فیشل کروں گی. اوے چل، میں کروا رہا ہوں یہ. آج تو میں بھی کر کے رہوں گی. زور لگا، ہمت نہیں ہے کیا؟ آپ کو کیا میرے ڈولے شولے نظر آ رہے ہیں جو اتنا بھاری وزن اٹھا لوں؟ یہ بات تم پر اچھی نہیں لگ رہی، میرا وزن تو اٹھا ہی لیتی ہو. چھی. دکھاؤ کس اپنی محبوبہ سے باتیں کر رہے ہو. اتنی حسین میری ہے، مجھے کسی اور کی ضرورت ہے؟ ویری فنی. ویری فنی. آرزو، اگر میری نظر کسی اور پہ چلی گئی تو نظر واپس لے آؤں گی. اچھا، اتنا غصہ؟ غصہ نہیں، ہسبینڈ کو سیدھا رکھنے کا طریقہ ہے. اب بتائیے اتنا تانگ کیوں کرتے ہیں مجھے؟ کیونکہ تمہارا غصہ دیکھنا مجھے بہت پسند. چلو دیر ہو رہی ہے، ریڈی ہو جاؤ. ٹھیک ہے. بھوکی پوری تو کھا گئی ہو. ایک ہے اس میں دیکھو نا. آپ نے میری آنکھ کا کھیرا بھی نہیں چھوڑا. ارے مجھے لگا یہ میرے لیے رکھا ہے. واہ واہ واہ. دوسری آنکھ کا بھی کھا لیتا ہوں. آرزو، لپسٹک ذرا لائٹ رکھنا. کیوں، آپ کو تو لپسٹک پسند ہے؟ پسند ہے، لیکن آج باہر جا رہے ہیں، تھوڑی سمپل رکھو. ٹھیک ہے. دیکھو اتنا میک اپ ٹھیک لگ رہا ہے. ہاں بہت پیاری لگ رہی ہو. اب جلدی سے جاؤ، چینج کر لو. پہلے آپ چینج کر لیں. پہلے تم جاؤ. کیسی لگ رہی ہوں؟ ہمیشہ کی طرح بہت پیاری. تو آپ کو بھی پیارا لگنا چاہیے نا. ابھی چینج کر کے آتا ہوں. میرا پرفیوم دینا. سمیر چلیں؟ بھائی آپ اور بھابھی چلیں، میں اور امی آ جاتے ہیں. ہاں دیکھو آرزو امی کو تیار کر رہی ہے، بولو جلدی آ جاؤ. بسم اللہ. چلیں میری جان؟ جی چلو نا، امی کی بار بار کال آ رہی ہے. کیوں دیکھ رہی ہو مجھے ایسے؟ کیوں میں اپنے شوہر کو دیکھ بھی نہیں سکتی؟ بالکل دیکھ سکتی ہو. تم نہیں دیکھو گی تو اور کون دیکھے گا؟ یہ ہوئی نا بات.
अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आरजू कहाँ है? अभी मेरे साथ ही थी, सबसे मिल रही थी, यहीं कहीं होगी। अच्छा मैं देखती हूँ उससे। जी। माशाल्लाह अम्मी बहुत प्यारी लग रही हैं। तुम भी बहुत प्यारी लग रही हो, नजर ना लगे। अम्मी आप समीर से मिली हैं? हाँ मैं समीर को देखकर आती हूँ। हाँ जाओ। हाँ मैडम, कहाँ गायब थी? चलो उस्मान को मुबारक दे दें। चलो। डांस नहीं करना, समझी? लेकिन क्यों? कितने लोग हैं। समीर शादी में लोग तो होते ही हैं। मैं कह रहा हूँ ना, डांस नहीं करोगी। मेरे कजन की शादी है। प्यार से कह रहा हूँ, चुप रहो, ठीक है? आरजू चलो ना। मैं क्या करूं इस लड़की का। समीर यार चलो ना। नहीं यार, मुझे डांस नहीं आता। अरे हम सिखा देंगे, आओ। दीवाले बाजो आशेंट मैं बलोची बाजो आशेंट आरजू चलो मेरे साथ। क्या हुआ? होटल चलो, फिर बताता हूँ। हुआ क्या है? सुना है तुमने बहुत डांस किया। थोड़ा सा ही तो किया। मुझसे बात मत करो, मैं गुस्से में हूँ। अच्छा चलो कुछ खा लेते हैं। मुझे भूख नहीं है। समीर प्लीज़ ऐसे ना करें, सब देख रहे हैं। होटल चलें? नहीं, अभी तो ढोलकी में पूरी रात रहना है। पूरी रात? हाँ। तुम यहीं बैठो, मैं जा रहा हूँ। समीर कहाँ जा रहे हो? यार तबीयत थोड़ी ऑफ है, मैं होटल जा रहा हूँ, तुम लोग एंजॉय करो। बिल्कुल नहीं, चलो हमारे साथ। आरजू बेटा, यहाँ अकेली क्यों बैठी हो? कुछ नहीं चाचू, बस ऐसे ही बैठी थी। समीर बाहर हैं, चलो उसके पास। अच्छा जी चलें। आप तो चले गए थे ना? जूस पिएंगे, थोड़ा मूड ठीक हो जाएगा। लोगों को क्या दिखाना चाहते हो कि आप मेरे साथ खुश नहीं हो? मेरे दिल में ऐसा कुछ नहीं है। चुप करके बैठो, समझ आ रही है? क्यों समीर साहब, आपको अच्छा नहीं लगा? नहीं। क्या है समीर, अब नाराज़गी छोड़ दो ना। ये तुम्हें डांस करने से पहले सोचना चाहिए था। आई लव यू। पक्का? हाँ पक्का, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो नहीं करूँगी। ठीक है, चलो आओ।
समीर, मैं थोड़ी देर सबके पास चली जाऊं? अच्छा ठीक है, जाओ, लेकिन जल्दी आना, फिर होटल चलेंगे, बहुत रात हो गई है। ठीक है। अभी तक आरजू ने कोई खुशखबरी नहीं दी। अल्लाह पाक हमारी सुनेगा। मेरी बेटी में क्या कमी थी जो समीर की शादी आरजू से करवा। बस करो, अब ये बातें मत करो। सोचो अगर समीर की शादी मेरी बेटी से होती तो आज घर में कितनी खुशियां होती। अम्मी चलें, बहुत रात हो गई है, होटल चलते हैं। अच्छा ठीक है, फराज को बुला लो, मैं उसके साथ आ जाऊंगी। क्या हुआ अम्मी, सब ठीक तो हैं? अच्छा अम्मी, हम जा रहे हैं। हाँ बेटा ठीक है, कल टाइम से आ जाना। जी अम्मी। ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। आज तुमने बहुत एंजॉय किया, हाँ? हाँ, बहुत मज़ा आया। उस्मान को मैंने आज माफ़ कर दिया। तौबा समीर, अब उसने मुझे प्रिंसेस क्या कह दिया अब? आज तो मैं बहुत थक गई हूँ। क्यों थक गई हो? अभी से? Ha ha ha.